अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 19 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने अपने मुखालफिन, अपने दुश्मनों और हर जगह पर मौजूद अपने खिलाफ बोलने वालों को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि वो अब आग उगलना शुरू हो गए। मरकजी क़यादत तो किसी काम की थी ही नहीं, लेकिन वो जो इमरान खान के बुग़्ज़ में अंधे हो चुके हैं, गूंगे हो चुके हैं, बहरे हो चुके हैं, उन्होंने भी अब वही वाला तंबूरा अपने सर पे उठा लिया है जो 1 साल पहले किसी और ने उठाया हुआ था। उसको ठीक ठाक थप्पड़ रसीद किया गया है और बड़े तरीके के साथ रसीद किया गया है बहुत सारे हमारे दोस्तों की जानिब से। उसकी डिटेल तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। लड़ना बड़ी जंग थी, लड़ना अपने मंशूर के लिए था, लड़ना अपने नजरिए के लिए था और लड़ टिकटों के लिए रहे हैं। अपने आप से भी लड़ रहे हैं, अपने दोस्तों से भी लड़ रहे हैं, सहाफियों से भी लड़ रहे हैं और मुखालफीन से भी लड़ रहे हैं। इतनी बड़ी जंगें कोई एक शख्स लड़ नहीं सकता, लेकिन मरकजी क़यादत ने यह वाला कारनामा भी अंजाम देकर दिखा दिया है। सेनेट इंतखाबात में KPK के जो अराकीन हैं वो बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। ज़रा ये बताते हैं कौन कौन से नाम सामने आए हैं, उसकी डिटेल्स तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा अली मोहम्मद खान साहब का थोड़ी देर पहले स्टेटमेंट था, फिर चेयरमैन बैरिस्टर गौहर उन्होंने भी स्टेटमेंट दिया कि किसकी लड़ाई किससे है और इसका फ़ायदा किसे हो रहा है। उसकी डिटेल और तफसीलात क्या रहेंगी वो भी शेयर करूँगा। नजम सेठी साहब, हामिद मीर साहब, इरशाद भट्टी साहब, इनके कुछ कमेंट्स हैं वायरल बयानात की सूरत में, वो भी शेयर करने हैं, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है। वीडियो डिस्क्रिप्शन यानी टाइटल के नीचे, हर वीडियो के टाइटल के नीचे जहां डिटेल लिखी हुई होती है, हैशटैग होते हैं, वहां पर नीचे व्हाट्सएप का लिंक होता है। व्हाट्सएप चैनल का उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक जितने भी हमारे अहलियान पटवार खाना है, चाहे वो अपने कबील से हों या गैरों के कबील से हों या सहाफ़ियों के कबील से हों, उनके लिए आपने उनके फरमुदात के ऐन मुताबिक ऊ करके या थू करके, ऊ करके या थू करके एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा देना। यह बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है जनाब। अच्छा, सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ डिटेल जो है वो सेनेट इंतखाबात की शेयर करना चाहता हूँ। उसकी रीज़न यूँ है, वो ज़ोरदार थप्पड़ के रसीद के आगे चलकर बताता हूँ जनाब। PTI का KPK में सेनेट इंतखाबात बिला मुकाबला मुनक़िद कराने का फैसला। उम्मीदवारों के जो नाम हैं वो फाइनल कर लिए गए हैं। जनरल नशिस्तों पर मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्ज़ा खान आफरीदी और पीर नूरुल हक कादरी शामिल हैं। ख्वातीन की मखसूस नशिस्त के लिए रुबीना नाज, टेक्नोक्रेट नशिस्त पर आजम स्वाति और साबिक सेनेटर सानिया निश्तर की खाली नशिस्त पर मिशाल यूसुफजई को नामजद किया गया है। अब इनको नामजद करने का मामला तो अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन इनकी लड़ाइयाँ जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म नहीं होके दे रही हैं। ये आपस में लड़ रहे हैं, हुकूमत से लड़ रहे हैं, सहाफ़ियों से भी लड़ रहे हैं, यानी यूट्यूबर भी इनको बड़े बुरे लगते हैं। सहाफ़ी इनको बहुत बुरे लगते हैं, जो इनको सच समझाने या बताने की कोशिश करते हैं, सारे के सारे इनको बड़े ही बुरे लगते हैं जनाब। उनसे भी लड़ रहे हैं और आखिर में आकर इन्होंने और किसी को नहीं छोड़ा, तो जितने भी इन्फ्लुएंसर्स हैं उनको भी नहीं छोड़ा इन्होंने, यानी एक्टिविस्ट जितने हैं सोशल मीडिया वाले, उन सब को भी नहीं छोड़ा। वो उनकी पार्टी के लिए हक खुल सक कर बोलते थे और खुद किसके लिए लड़ रहे हैं, खुद जी टिकटों के लिए लड़ रहे हैं, टिकटों के लिए भी लड़ रहे हैं। माजरत के साथ ये जो माइंडसेट है ना, इस माइंडसेट ने बहुत सारे मसाइल खड़े कर दिए हैं। चलें बिला मुकाबला मुंतखब हों या मुकाबला करके मुंतखब हों, जो पार्टी डिसाइड करे वो ठीक है, बट द थिंग इज कि ये लड़ाई नेक्स्ट लेवल की लड़ाई होती हुई नजर नहीं आनी चाहिए। इसके ऊपर बैरिस्टर गौर कहते हैं कि उम्मीद है कोई पार्टी वर्कर रहनुमा पार्टी मंशूर की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। इनको पूरा लेजिटिमेट राइट है, इनको पूरा इख्तियार है कि ये खिलाफ वर्जी करेंगे खान साहब के नजरिए और मंशूर की, लेकिन कोई पार्टी वर्कर नहीं कर सकता है। समझ रहे हैं आप बात को? पार्टी के अंदरूनी मामला जल्द हल होंगे। पार्टी देरीना वर्कर्स और कारकुनों की कदर करती है, माशाल्लाह बड़ी कदर की, बहुत कदर की है आप लोगों ने। अच्छा, तमाम फैसले पार्टी के बेहतर मफाद में किए जाएंगे। पार्टी, ये जो ऊपर वाली इक़्तिदार वाली पार्टी है ना, ये उनकी बात कर रहे हैं, ये 10-12 लोग हैं ना, उनकी बात कर रहे हैं। बिला मुकाबला इंतखाब होना कोई नई बात नहीं है।
عرفان سلیم اور دیگر رہنماؤں سے بات چیت کی ہے. سینٹ کے موجودہ امیدواروں کی منظوری عمران خان نے دی ہے. عمران خان کے فیصلے پر عمل درآمد پوری پارٹی پر لازم ہے. ناراض پارٹی رہنماؤں کے تحفظات دور کرنا ہمارا فرض ہے. میں فواد چودھری صاحب کا کامنٹ پڑھ رہا تھا, اس میں پتہ نہیں کس حد تک وہ ریالٹی بتا رہے ہیں, لیکن بات بڑی زبردست کی انہوں نے کہ 50 کروڑ میرے پاس بھی ہوتے ہیں, میں پارٹی میں ہوتا. تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی کہانی بیک اینڈ پہ ایسی ضرور ہوگی. ظاہر ہے فواد چودھری صاحب ایک مین لیڈ پوزیشن کے اوپر رہے ہیں, وزیر اطلاعات رہے ہیں, پھر خان صاحب کے دیرینہ دوست رہے ہیں, تو کوئی نہ کوئی کہانی تو ضرور ہے. اب آ جاتے ہیں جناب, یہ تو آپ نے سن لیا. پی ٹی آئی قیادت کے جو اختلافات ہیں وہ شدت اختیار کر گئے ہیں جی. پی ٹی آئی قیادت کے ناراض امیدواروں سے مذاکرات کا 2 دور ہوئے تھے, دونوں ناکام ہو گیا. قیادت اور امیدواروں کے درمیان بات چیت جو ہے وہ بے نتیجہ رہی ہے. اور عرفان سلیم اور دوسرے ناراض امیدواروں کو سینٹ الیکشن میں کاغذات نامزدگی واپس لینے کی ہدایت پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی نے اعلامیہ اس کا جاری کر دیا ہے. اب آ جاتے ہیں جی, اسے کہتے ہیں زوردار تھپڑ رسید کرنا. جب اللہ جو ہے نا وہ عقل پر پردے ڈالتے ہیں نا, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت انسان سے چھین لیتا ہے. میں نے کل بھی اپنے ولاگ کے اندر یہ بات کی تھی, اور یہ بڑے بڑے لوگ جو ہے نا اس کو سمجھ جاتے ہیں. تو آپ کو خود طے کرنا ہوتا ہے کہ کس کا ساتھ دینا ہے, کس کا بائیک آؤٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں میں پڑھ رہا تھا, یہ ہمارے دوست ہیں اقرار الحسن صاحب, حالانکہ ان کا جانرا جو ہے وہ سوشل افیئرز کے اوپر پروگرام کرنا ہے, لیکن بہرحال ان کی اوپینین ہے, اس کی رسپیکٹ ہے. لیکن یہ سوال آپ ذرا سنیے گا, یہ انہوں نے ٹویٹ کر رکھا ہے, غور سے سننا سوال. وہ کہتے ہیں کسی بھی قتل کے بعد پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ اس سے سب سے زیادہ فائدہ کسے پہنچا. مجھ سے پوچھتے ہیں, میں جواب دیتا ہوں, اس کا سب سے زیادہ فائدہ اس کو پہنچا جس نے اپنا بزنس بچایا ہے پاکستان کے اندر. وہ بزنس پالیٹکس تو ہو نہیں سکتا, وہ بزنس کوئی سونے کا ہو سکتا ہے, کوئی چینل کا ہو سکتا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو. پھر آگے کہتے ہیں ایک سوال میں پورے پاکستان کے لیے چھوڑتا ہوں کہ ارشد شریف کی شہادت سے کس نے سب سے زیادہ سیاسی فائدہ اٹھایا. بھائی یہ جو سیاسی فائدہ جس نے اٹھایا ہوگا وہ تو بعد میں اٹھایا ہوگا نا, کسی نے مالی فائدہ بھی تو اٹھایا ہوگا نا. بھائی 2 منٹ کے لیے سوچیں نا, کس نے اپنی گرتی ہوئی ساکھ کو مقبولیت میں تبدیل کیا. کمالی بات کرتے ہیں آپ یار. میری ابڈکشن ہوئی, مجھے ٹارچر کیا گیا, سب کو پتا ہے, ایوری بڈی نوز. عمران خان صاحب نے سب سے زیادہ نام لیا. میں اس کو کہوں کہ ان نے میرے نام سے جو ہے نا فائدہ اٹھایا, میں یہ نہیں کہوں گا, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ ان کی آواز سے جب میرا نام نکلا, یا زبان سے جب میرا نام نکلا, تو مجھے بڑی سپورٹ ملی. حالانکہ بہت افسوسناک تھا یہ واقعات, مجھے ایون جیل کے باہر سے کوئی ریسیو کرنے نہیں آیا تھا, لیکن اس کے باوجود خان صاحب نے میرا نام پولیٹیکل فائدے کے لیے نہیں استعمال کیا. میں پہلے بارہا کہہ چکا ہوں, انہوں نے الٹا مجھے سپورٹ کیا. بھائی آپ سوچیں نا کہ ایک نہتے شخص کو اس سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور میرے نام سے خان صاحب کو کیا پولیٹیکل فائدہ ہو جانا ہے. ٹھیک ہے, تو تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے. کون اب تک ان کی شہادت کو کیش کروا رہا ہے. اچھا یہ والی بات. اب اس کے اوپر جو زوردار وہ کہتے ہیں نا چپٹ ماری ہے, زبیر علی خان ہمارے دوست ہیں, آج کل ملک سے باہر ہیں, کھل کر بول بھی سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں, اس کو کوٹ کر کے کہتے ہیں, اس ٹویٹ کو کوٹ کر کے کہتے ہیں. میں پھر کہتا ہوں اقرار کا جو پولیٹیکل ویو پوائنٹ ہے نا, اس کے اوپر میں ان کا احترام کرتا ہوں, لیکن پھر بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس سے اب آگے میں مزید بتاتا ہوں کہ یہ کیا کہانی ہے. سنیے گا. زبیر علی خان کہتے ہیں سوال یہ بنتا ہے کہ کون تھا وہ طاقتور جس نے ارشد شریف کو دبئی سے نکلوایا. کیا پی ٹی آئی میں اتنی طاقت تھی؟ کیا پی ٹی آئی کے پاس اتنا اختیار تھا کہ وہ سلمان اقبال کو کہہ کر ارشد شریف کو نوکری سے برطرف کرے؟ کیا پی ٹی آئی کے پاس اتنے اختیارات تھے کہ ارشد شریف پر مقدمات درج کیے جاتے؟ آپ کو سوال پوچھنے کا شوق ہے تو یہ سوالات پوچھیں کہ ارشد شریف پر مقدمہ کس نے بنوائے, کس نے ان کی والدہ کی مدعیت میں ایف آئی آر درج نہیں ہونے دی. یہ زبیر علی خان صاحب جو ہے نا یہ ٹویٹ کرتے ہیں. اور سوال یہ بھی بنتا ہے کہ آج سے ٹھیک 1 سال پہلے ایک شخص تھا جن کے نام کے ساتھ وارڈر لگتا ہے, وہ ٹی وی پر بیٹھ کر سیم سوالات اٹھا رہے تھے. آج وہی سیم سوالات ایک عدد صحافی اٹھا رہا ہے. تو میرے خیال میں صحافت سے تو پھر وارڈر صاحب زیادہ ایک سٹیپ آگے نکلے کہ ان کو سب پتہ ہے, سب پتہ ہوتا ہے ان کو. ٹھیک ہے جی. اچھا یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. اب آ جاتے ہیں کچھ وائرل بیانات, بلکہ کچھ اور خبریں, جیسے ڈاکٹر یاسمین راشد اور عمر سرفراز چیمہ کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت. عدالت نے وکلا کو دلائل کے لیے طلب کر لیا ہے. عدالت نے سماعت 23 جولائی تک ملتوی کر دی اور اے ٹی سی کے جج منظر علی گل نے ضمانت بعد از گرفتاری پر سماعت بھی کی ہے. کل سے 1 دن آگے تک حافظ نعیم الرحمان صاحب کا یہ کامنٹ ہے کہ جماعت اسلامی کل بروز اتوار ملک بھر میں بجلی, گیس, پیٹرول اور چینی کی قیمتیں بڑھنے کے خلاف احتجاجی مظاہرے کرے گی. چھٹی والے دن احتجاجی مظاہرے کرنے کا جماعت اسلامی نے اعلان کر دیا ہے.
कुछ वायरल बयानात इस डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात बुरी लगती है तो माजत, ज़्यादा लगती है इंतहाई माजत, और ज़्यादा लगती है सानू की, कैसे कर लेते हो यार। ये नजम सेठी साहब फरमाते हैं अली अमीन गंडापुर साहब से मुतालिक कि अली अमीन गंडापुर बहुत चालाक और वेल कनेक्टेड है, वो इस्टेब्लिशमेंट से भी राब्ते में है, इमरान खान से भी राब्ते में है, वफाकी हुकूमत और अपने सपोर्ट बेस से भी राब्ते में है। आप गंडापुर को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। मैं इतना कहना चाहूँगा, कैसे कर लेते हो यार। ये आलिया हमजा कहती हैं मेरा सलमान अकरम राजा समेत किसी से कोई इख्तलाफ नहीं है, मुझे कहीं मदऊ करना ना करना इररेलेवेंट बातें हैं। इमरान खान को अपनी ज़ात से आगे रखा है, 5 अगस्त के हवाले से सिफारिशात जमा करवा दी हैं, जो भी हुक्म आएगा उस पर अमल दरामद होगा। इमरान खान सियासत का महवर है, हुक्म कैदी नंबर 804 का ही चलता है जनाब। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट मोहम्मद जुबैर कहते हैं काश मैं मरीम नवाज के कहने पर जनरल बाजवा से मुलाकातें ना करता, कुछ अर्से बाद ये किसी और चीज़ के ऊपर काश कह रहे होंगे। पीटीआई वाले इससे भी इतने भोले ना बने। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।